क्यों भेजा हमारे मुल्क के एक आदमी को धोखे से पाकिस्तान? अगर उसने रास्ता देना ही नहीं था, अगर वो उसको पैदल ताफ्तान तक पहुंचा ही नहीं सकते थे, अगर वो अपने मुल्क में, हमारे मुल्क में 3000 किलोमीटर चला वो बंदा, केरला से लेके अमृतसर तक, कदम कदम पर तमाम मजहबों के लोगों ने, मुसलमानों ने तो करना ही करना था, तमाम रियासतों की हुकूमत ने इस बात का ख्याल रखा कि चतुर आराम से गुजर जाए, चतुर को तकलीफ ना हो कि एक बंदा हज करने के लिए जा रहा है, तुम उसको चंद किलोमीटर अपने मुल्क में चलाने के बाद ज्यादती करते हो और फिर ये कहते हो कि मुसलमान है। एक बंदा अपनी पूरी ताकत लगा के अपने महबूब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चौखट तक अपने पाँव से चल के पहुंच जाए, चलिए जी चल पड़े। वो किसी ने कहा है ना, हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी कश्ती वहाँ डूबी जहाँ पानी कम था। अल्लामा आमिर उस्मानी ने बड़ी खूबसूरत बात की, उसने कहा चमन के वो खुद परस्त माली जिन्हें खिज़ां रास आ गई हो, वो क्यों कर ये दुआ करेंगे चमन में फसले बहार आए, और मताए गुलशन कुछ ऐसी बांटी मेरे वफादार दोस्तों ने, न उनके दामन में फूल पहुंचे न मेरे दामन में खार आए। हजार जिद्दत तराजियों के मिजाज बदला करे जमाना, मगर यकीन रहे तो आमिर मिजाज बातिल वही पुराना, जुबान पे इस्लाम का वजीफा मगर ख्यालात काफिराना। हमारी पस्ती की इंतहा क्या, हमारी जिल्लत का क्या ठिकाना, गुनाह तो फिर गुनाह ठहरे, इबादतें भी मुजरिमाना। उनसे मुलाकाती हुआ, हमने कहा हमारे लायक जो खिदमत होगी बताइए। तो चंद दिन बाद उनका पहली दफा फोन आया कि सफ़र जो है वो आहिस्ता करना पड़ेगा, क्योंकि पड़ोसी मुल्क वाले, जब मैं चला था जाने से पहले पाकिस्तान की एम्बेसी में गया था, वीज़ा मांगा था, तो उन्होंने कहा कि जब बॉर्डर के करीब पहुंच जाओगे तब वीज़ा दे देंगे, ताकि मियाद 3 महीने की होती। तो अब जब आ गए, करीब आ गए, तो कहते हैं आज देंगे, कल देंगे, परसों देंगे, नरसों देंगे। तो जब और करीब आ गए तो वो चुप्पी हो गए, भी देंगे वीज़ा के नहीं देंगे। फिर एक झूठी अफवाह उड़ाई गई उनकी तरफ से, पड़ोसियों की तरफ से, कि जी भारत की सरकार जो है चिट्ठी नहीं दे रही। मुझ तक ये बात पहुंची, मैंने कहा जिनसे वीज़ा मांगा दरखास्त लिख के, क्या उन्होंने लिख के हमें एतराज़ दिया कि चिट्ठी लिखवा लो अपनी हुकूमत से? ये तो अजीब बात हो गई। जिनके घर जाना है वो कहते हैं कि पहले पीछे वालों से चिट्ठी लिखवा लो। भाई जिनके जाना है वो बुलाने के लिए तैयार नहीं, लोगों को गुमराह करने के लिए। और जब हमने इसमें एतराज़ किया तो फिर वो चिट्ठी वाली बात जो है वो गायब होनी शुरू। शहाब भाई अमृतसर के खासा में बैठ गए जाके। अब उन्होंने नई बात शुरू कर दी कि अच्छा ईरान का वीज़ा ले आओ, तब तुम्हें यहाँ से गुजरने देंगे, क्योंकि अगर हमने तुम्हें वीज़ा दे दिया, आगे जाने का रास्ता ना हुआ तो हम कहाँ रखेंगे भाई तुम्हें। ये बात जब पता लगी तो ईरान के वीज़ा के लिए अप्लाई कर दिया, तो ईरान वालों ने वीज़ा दे दिया लोग। अब जब उनका वीज़ा भी आ गया तब भी आजकल हो रही है, इस हफ्ते देंगे, अगले हफ्ते देंगे, परसों देंगे, नरसों देंगे। 4 महीने हमें अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था। मैं कह रहा था एक साथी को, लोहे को तो लोहा काटता है ना। ये तो जा रहा था बैतुल्लाह की तरफ, भारत की सरकार ने तो कोई एतराज नहीं किया। मैं ये इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि हमारी सरकार है, इसलिए कह रहा हूँ कि दुनिया की सबसे बेहतरीन बड़ी तादाद में मुसलमान इस मुल्क में रहते हैं, और हमें पता है कि अपनी हकूक का, अपने दीन का, अपनी आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ किस तरह करना है। हमने कभी किसी से डर के कोई काम नहीं किया है। हो सकता है, होता रहता है, कुछ फिरका परस्त शोर मचाते रहते हैं, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि हमने अजान देनी छोड़ दी, नमाज पढ़नी छोड़ दी। इसका मतलब ये तो नहीं कि हम दीन पे नहीं चलते। इसका मतलब ये तो नहीं कि हम अकायद की हिफाजत नहीं करते। मुल्क का, हमें इस बात का फख्र है कि हमारे मुल्क का कानून इस हद तक मजबूत है कि अगर मजलूम आदमी हक और इंसाफ की लड़ाई लड़ने पर आ जाए तो किसी ना किसी मुकाम पर जाके आज भी इंसाफ का डंका इस जमीन के ऊपर बजता है। आजकल करने लगे जी। फिर उनको कहा कि चुप हो जाओ बिल्कुल, और अपने मीडिया को कहा कि शोर मचाओ कि चला गया है, चुपचाप निकल गया पाकिस्तान से। तो वहाँ के 2-3 बेईमान यूट्यूबर जो हैं, जो धोखा देने की बात करते हैं, उन्होंने मुहिम चलाई कि जी चला गया है, निकल गया है, गुजर गया है।
جب یہ بات پتہ لگی میں پھر ان کے پاس گیا. میں نے کہا اگر ہم چپ رہیں کہ دنیا کو حقیقت نہیں پتہ لگی. جب لاکھوں مسلمانوں کے جذبات آپ سے جڑے ہیں تو بتائیے لوگوں کو کہ میں یہی ہوں. تو جب بتایا تو پھر وہ حیران رہ گئے کہ جھوٹ پکڑا گیا. 4 مہینے وہ جو اس بندے نے امرتسر میں گزارے، 3 مہینے کا سفر یہاں پر کر دیا، 3000 کلومیٹر پیدل چلنے کے بعد. اور شہاب چتر کا جو حج خراب کیا پیدل، آپ سوچ رہے ہوں گے پیدل کیسے خراب کیا؟ اس نیت کے ساتھ چلا کہ کیرلا سے مکے پیدل چلنا ہے. یہاں جب امرتسر سے واگا سے انٹری ہوئی، دوسرے دن صبح کو اسے زبردستی روتے ہوئے کو بلبلاتے ہوئے کو پکڑ کے لاہور ایئرپورٹ سے ایران کی فلائٹ میں بٹھا کے پاکستان سے باہر نکال دیا گیا. یہ کون سی مسلمان حکومت ہے جو ایک مسلمان کو پیدل چلنے کا راستہ اپنے؟ کتنا کرم ہے. میں آپ یہ دیکھیں، ہم اس ملک میں الگ بات ہے جو فرقہ پرست کچھ کہتے ہیں، اور جب کہتے ہیں تو علماء اس کا جواب دیتے ہیں، عدالتیں اس میں انصاف کرتی ہیں. لاکھوں مسلمان نماز پڑھتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، اجتماع ہوتے ہیں. ایک مسلمان کو پیدل رستہ نہیں دے سکے. ایک اس کا قصور کیا ہے جی؟ کہ وہ بھارت میں پیدا ہوا. دھوکہ کیا اس مظلوم کے ساتھ. یہاں سے کہا کہ تمہیں ویزا دے دیا ہے، اور اس دھوکے میں ایک ایک بندے کا نام، اس کے سارے فون، اس کی ڈیٹیلیں، سب کچھ کہیں گے ہم اپنی حکومت کو اکٹھی کر کے پتہ کرو کس کس نے بے ایمانی کی ہے. اگر لاہور سے ایران بائی ایئر ہی جانا تھا تو یہ کون سی اتنی مقدس زمین ہے لاہور کی کہ ہم امرتسر سے ایران نہیں جا سکتے تھے؟ وہاں کون سے بہت بڑے محدث بیٹھے ہوئے تھے لاہور کے اندر جنہوں نے اسے اٹھا کے جہاز کے اندر بٹھا دیا. آج بھی یوٹیوبر جھوٹ بول رہے ہیں جی، سبحان اللہ ماشاء اللہ. وہ بتاؤ کہ رو رہا ہے، بتاؤ کہ بلکھ رہا ہے، بتاؤ کہ اس کی امیدوں پر پانی پھیرا گیا، بتاؤ کہ اس سے بے ایمانی کی گئی، بتاؤ کہ شہاب چتر کو دھوکہ دیا گیا. کیوں نہیں بولتے؟ ایک مسلمان کے ساتھ بے ایمانی، پوری دنیا کے مسلمانوں کو دھوکہ، پھر یہ کہنا جی اسی تو مسلمانہ دی سرکار ہے. لعنت ہے ایسی سرکار کے اوپر. کافر اور کہتے کس کو ہیں جی؟ کیوں بھیجا ہمارے ملک کے ایک آدمی کو دھوکے سے پاکستان؟ اگر اس نے رستہ دینا ہی نہیں تھا، اگر وہ اس کو پیدل تافتان تک پہنچا ہی نہیں سکتے تھے، اگر وہ اپنے ملک میں، ہمارے ملک میں 3000 کلومیٹر چلا وہ بندہ کیرلا سے لے کے امرتسر تک، قدم قدم پر تمام مذہبوں کے لوگوں نے، مسلمانوں نے تو کرنا ہی کرنا تھا، تمام ریاستوں کی حکومت نے اس بات کا خیال رکھا کہ چتر آرام سے گزر جائے، چتر کو تکلیف نہ ہو کہ ایک بندہ حج کرنے کے لیے جا رہا ہے، تم اس کو چند کلومیٹر اپنے ملک میں چلانے کے بعد زیادتی کرتے ہو اور پھر یہ کہتے ہو کہ مسلمان ہیں. اسی لیے آج جمعے کی نماز سے پہلے آج کے خطبے میں یہ بات آپ حضرات کو بتائی کہ شہاب کے ساتھ ہوا کیا. وہ ایمانداری کے ساتھ چلا. پڑوس کے مسلمان ملک نے ایک مقدس سفر کو بے ایمان بنا دیا، ایک مقدس سفر پر داغ لگا دیا. کبھی کہا کہ لیٹر لے آؤ، کبھی کہا ایران کا ویزا لے آؤ، کبھی کہا آج چلیں گے کل چلیں گے. ساتھ میں جتنے لگے ہوئے تھے کھانے پینے والے، ان کی تو موج لگ گئی.